अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आज मैं एक बार फिर से हाजिर हुई हूँ आप लोगों के लिए एक अच्छी सी कहानी लेकर। ऐसी ही अच्छी अच्छी कहानियाँ सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें और लाइक कर दें। चलें जी, शुरू करते हैं जल्दबाजी का नतीजा। एक रोज़ मैं परेशान बैठी थी कि मेरी दोस्त तूबा आ गई। कहने लगी, क्या हुआ पिंकी, तेरा मुंह क्यों लटका हुआ है? मेरा मोबाइल खराब हो गया है। वो बोली, बस इतनी सी बात, इसमें ऐसा सड़ा हुआ मुंह बनाकर बैठने की क्या ज़रूरत है? इसमें अपने नोट्स सेव कर रखे हैं, पढ़ाई कैसे करूँ? नए ज़माने की यही तो मुश्किल है। जब मोबाइल फ़ोन नहीं आए थे, सभी तालिबे इल्म अपने हाथ से कॉपियों पर नोट्स लिखकर महफूज कर लेते थे। अब अगर मोबाइल ना चले तो बस गए काम से। हाथ पर हाथ धरे बैठे रहो। अब तुम इस मसले का हल भी निकालोगी या भाषण देती रहोगी? मसला का हल यही है कि मोबाइल ठीक करने वाले की दुकान पर जाकर दिखाते हैं कि क्या मसला है। अरे नहीं भाई, भाई ने सख्ती से मना किया है, किसी दुकान वाले को नहीं दिखाना। वो जब फारिग होंगे खुद देख लेंगे या किसी एतबार वाले को दिखाकर ठीक करा देंगे। चलो तो फिर इंतजार कर लो। कैसे कर लो इंतजार? कल टेस्ट है। अच्छा तो फिर मेरे घर चलो, कोई मामूली मसला होगा, मेरे भाई को ये फोन ठीक करना आते हैं। हम एक दूसरे के घर आते जाते थे। मैंने सोचा घर कि ये ठीक रहेगा। परेशान बैठने रहने से बेहतर है कि इसके भाई को दिखा दूं, शायद वो मेरा फ़ोन ठीक कर दे। मैं इसके घर चली गई, जो ज़्यादा दूर नहीं था। इत्तफ़ाक से इसका भाई ज़ाहद घर पर मौजूद था। इसने मेरा फ़ोन देखा और बोला, इसमें कोई ख़राबी नहीं, बस ये लॉक हो गया है। तभी 1 मिनट में इसने सही कर दिया। दरअसल ये मोबाइल मेरे भाई ने इन्हीं दिनों दिया था। इससे पहले मेरे पास कोई मोबाइल नहीं था, लिहाजा इसको ऑपरेट करने से नावाकिफ़ थी। मैं बहुत खुश हुई कि मेरा मसला तूबा ने 1 सेकंड में हल करा दिया था। मैं इतनी देर से टेंशन में मुब्तला रही थी। ज़ाहद से मेरी ये पहली मुलाकात नहीं थी। जब मैं इनके घर जाती तो अक्सर इससे सामना-आमना होता रहता था। ज़ाहद हम में से बड़े होने के नाते अपने बड़ेपन में रहते और मैं भी दूर से सलाम करके आगे बढ़ जाती। पहली बार फ़ोन की वजह से हमें एक-दूसरे से बात करने का मौका मिला था। खैर, इस बात को चंद रोज गुजरे थे कि एक दिन तूबा हमारे घर आई और यूं ही मजाक में कहने लगी कि अगर तुम मेरे भाई को पसंद कर लो और मेरी भाभी बन जाओ तो फिर कोई हमें जुदा ना कर सकेगा। मैं तूबा का मुंह तकने लगी तो वो बोली, ऐसे ही क्यों तक रही हो? क्या मैंने कोई बुरी बात कह दी है? तूबा प्लीज ऐसा मजाक ना करो जो हमारी दोस्ती पर शोला बनकर लपक जाए। तुम जानती हो मेरी मंगनी हो चुकी है और इस मंगनी में मेरी अपनी पसंद और रजा का भी दखल है। ये मंगनी टूट भी तो सकती है मेरे भैया। तुमको इस कदर चाहने लगे हैं, तुमको याद करके ठंडी आहें बढ़ने लगते हैं। जब से इनको तुम्हारी मंगनी का बताया है वो बहुत अफसरदा रहने लगे हैं। मुझसे तो अपने भाई की हालत नहीं देखी जाती। तुम ऐसी बातों से बाज रहो। मैंने इसको समझाया, तुम्हारा भाई शादीशुदा है और अपनी बीवी को तलाक दे चुका है, भला इसका मेरा क्या जोड़? वो झट से बोली, तलाक दे चुका है तो क्या? ऐसे तो कई वाकयात हो जाते हैं। ज़ाहद अच्छी शक्ल का है, जवान है और दौलतमंद भी। इसमें कोई कमी नहीं। तुम्हें और क्या चाहिए? तभी मैंने इसको डांट दिया। तब वो चुप हो गई। मैंने इसे ये भी धमकी दी कि अगर इसने दोबारा ये बात मुंह से निकाली तो यकीनन हमारी दोस्ती हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। तभी वो मुझसे नाराज हो गई। काफी दिन मैं इसके लिए उदास रही। आखिर वो बचपन की सहेली थी। हम एक दूसरे से मोहब्बत थी, मगर मैं इसको अपने मंगेतर पर तरजीह तो ना दे सकती थी, जबकि मंगनी भी मेरी पसंद के लड़के से हो चुकी थी। 1 माह गुजर गया, वो भी शायद मेरे लिए उदास थी। आखिर वो खुद मेरे घर आ गई, अपनी बातों के लिए माजरत करने लगी। मैंने इसे माफ कर दिया। एक दिन मैं इसके बुलाने पर इसके घर चली गई। तब इसकी अम्मी ने बातों बातों में पूछा, तेरी किसके साथ मंगनी हुई है पिंकी? मेरी बाजी के देवर के साथ। मैंने बताया तो वो बोली, आज तुम्हारी माँ जिंदा होती तो बात करना मेरे लिए भी आसान हो जाता। मैं खामोश हो रही। इस रोज तूबा घर पर ना थी। मैं इससे मिले बगैर ही वापस आ गई। दूसरे दिन इसकी भाभी ने एक खत ला कर दिया। मैं समझी तूबा का होगा, चूंकि मुलाकात ना हो सकी थी इसलिए खत लिख दिया होगा। खत देखा तो सख्ते में आ गई। ये खत तूबा का नहीं, इसके भाई जाहद का था। लिखा था, बुरा ना मानो तो एक बात अर्ज करना चाहूंगा। मैं बहुत अरसे तक से तुम्हें पसंद करता हूँ। मैं शरीफ और इज्जतदार आदमी हूँ। अगर तुम इकरार कर लो तो अपनी अम्मी को तुम्हारे घर प्याम के लिए मैं भेज दूँ। मुझे बहुत गुस्सा आया। इसी वक्त खत को फाड़कर फेंक दिया और सोचने लगी कि ये लोग किस कदर ढीठ है। मैं अपने मंगेतर के सिवा किसी और का तस्वुर भी नहीं कर सकती। मैंने इनकी भांजी के सामने जहाद को बहुत बुरा भला कहा और तूबा से कता ताल्लुक कर लिया। कई दिन गुजर गए। आखिर एक दिन इसकी अम्मी आ गई। बाजी इनसे इखलाक से मिली, इज्जत से बिठाया, चाय पिलाई। बातों बातों में बेटे की तारीफें करने लगी और इशारों कनायों में रिश्ता मांगा। बाजी ने साफ कह दिया
کہ اس کی میرے دیور کے ساتھ منگنی ہو چکی ہے، اب کہیں اور رشتے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس روز باجی ہمارے گھر ٹھہری ہوئی تھی۔ طوبا کی امی نے بہت ضد کی، آخرکار ان کو مایوس لوٹنا پڑا۔ چند دن گزرے ہوں گے کہ زاہد شرجیل بھائی جان کی دکان پر آیا اور ان سے کہا کہ آپ سے ضروری بات کرنا ہے۔ وہ زاہد سے بخوبی واقف تھے، لہٰذا دکان بند کی اور اس کو قریبی کیفے لے گیا۔ چائے منگوائی اور پوچھا، کافی دن میں اس کے لیے اداس رہی۔ آخر وہ بچپن کی سہیلی تھی، ہمیں ایک دوسرے سے محبت تھی، مگر میں اس کو اپنے منگیتر پر ترجیح تو نہ دے سکتی تھی، جبکہ منگنی بھی میری پسند کے لڑکے سے ہو چکی تھی۔ 1 ماہ گزر گیا، وہ بھی شاید میرے لیے اداس تھی۔ آخر وہ خود میرے گھر آ گئی اور اپنی باتوں کے لیے معذرت کرنے لگی۔ میں نے اسے معاف کر دیا۔ ایک دن میں اس کے بلانے پر اس کے گھر چلی گئی، تب اس کی امی نے باتوں باتوں میں پوچھا، تیری کس کے ساتھ منگنی ہوئی ہے پنکی؟ میری باجی کے دیور کے ساتھ، میں نے بتایا تو وہ بولی، آج تمہاری ماں زندہ ہوتی تو بات کرنا میرے لیے بھی آسان ہو جاتا۔ میں خاموش ہو رہی۔ اس روز طوبا گھر پر نہ تھی، میں اس سے ملے بغیر ہی واپس آ گئی۔ دوسرے دن اس کی بھانجی نے ایک خط لا کر دیا۔ میں سمجھی طوبا کا ہوگا، چونکہ ملاقات نہ ہو سکی تھی اس لیے خط لکھ دیا ہوگا۔ خط دیکھا تو سکتے میں آ گئی، یہ خط طوبا کا نہیں اس کے بھائی زاہد کا تھا۔ لکھا تھا، برا نہ مانو تو ایک بات عرض کرنا چاہوں گا۔ میں بہت عرصے تک سے تمہیں پسند کرتا ہوں، میں شریف اور عزت دار آدمی ہوں، اگر تم اقرار کر لو تو اپنی امی کو تمہارے گھر پیام کے لیے بھیج دوں۔ مجھے بہت غصہ آیا، اسی وقت خط کو پھاڑ کر پھینک دیا اور سوچنے لگی، یہ لوگ کس قدر ڈھیٹ ہیں، میں اپنے منگیتر کے سوا کسی اور کا تصور بھی نہیں کر سکتی۔ میں نے ان کی بھانجی کے سامنے زاہد کو بہت برا بھلا کہا اور طوبا سے قطع تعلق کر لیا۔ کئی دن گزر گئے، آخر ایک دن اس کی امی آ گئی۔ باجی ان سے اخلاق سے ملی، عزت سے بٹھایا، چائے پلائی، باتوں باتوں میں بیٹے کی تعریفیں کرنے لگی اور اشاروں کنایوں میں رشتہ مانگا۔ باجی نے صاف کہہ دیا کہ اس کی میرے دیور کے ساتھ منگنی ہو چکی ہے، اب کہیں اور رشتے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس روز باجی ہمارے گھر ٹھہری ہوئی تھی۔ طوبا کی امی نے بہت ضد کی، آخرکار ان کو مایوس لوٹنا پڑا۔ چند دن گزرے ہوں گے کہ زاہد شرجیل بھائی کی دکان پر آیا اور ان سے کہا کہ آپ سے ضروری بات کرنا ہے۔ وہ زاہد سے بخوبی واقف تھے، لہٰذا دکان بند کی اور اس کو قریبی کیفے لے گیا۔ چائے منگوائی اور پوچھا، آپ نے کیوں زحمت کی، فرمائیے۔ میں سیدھے سادے طریقے سے مدعا بیان کر دیتا ہوں، میں آپ کی بہن سے رشتہ چاہتا ہوں، چونکہ آپ کی والدہ حیات نہیں ہے اور آپ ہی گھر کے سربراہ ہیں تو میں نے آپ سے براہ راست بات کرنا مناسب سمجھا۔ برا مت مانیے گا، جہاں لڑکیاں ہوں تو رشتے بھی آتے ہی ہیں۔ میری بہن کی منگنی ہو چکی ہے اور جلد شادی ہونے والی ہے، اس لیے رشتے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ آپ کی امی بھی یہی مدعا بیان کرنے آئی تھی اور میری بہن ان کو بھی یہ بتا چکی ہیں۔ آپ نے خواہ مخواہ دوبارہ زحمت کی، آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، اب آئندہ ہمیں پریشان نہ کیجیے گا۔ بھیا کا روکھا اور سیخ جواب سن کر زاہد آپے سے باہر ہو گیا اور دھمکی آمیز لہجے میں کہا، دوبارہ تو آنا پڑے گا، آپ کو شاید سوچنے کے لیے وقت چاہیے، سوچ کر رکھیے گا۔ میں 2 ہفتے بعد آؤں گا۔ میں آپ کی بہن کو پسند کرتا ہوں اور اس کا خیال دل سے نہیں نکال سکتا، ورنہ میری زندگی برباد ہو جائے گی۔ زاہد کی ہٹ درمی پر بھائی کو بہت غصہ آیا، وہ خود پر قابو نہ رکھ سکے اور آگے بڑھ کر اس کے منہ پر تھپڑ جڑ دیا۔ اس پر وہ بولا، اب یاد رکھنا، میں اس بے عزتی کا ضرور بدلہ لوں گا۔ بھائی نے گھر آ کر ساری بات ہمیں بتائی۔ باجی اور میں خوش ہو گئے کہ اچھا ہوا انہوں نے زاہد کو سزا دی، وہ تو پنجے جھاڑ کر ہمارے پیچھے پڑ گئے تھے۔ کچھ دنوں بعد میری شادی ہو گئی اور میں بیاہ کر اپنے سسرال چلی آئی۔ یہ میرے شوہر مجھ کو بہت چاہتے تھے اور میں ان کو پا کر خوش تھی۔ ہمارے دن سکون سے گزر رہے تھے۔ ابھی محض 5 ماہ کا عرصہ ہوا تھا کہ ایک روز سجاد کی دکان پر ایک خط آیا جس میں ان کو برے الفاظ سے نوازا گیا تھا اور میرے نام سے لکھا تھا کہ میری محبوبہ کو چھوڑ دو ورنہ تم کو کہیں کا نہ چھوڑوں گا۔ یہ بھی لکھا تھا، تمہاری بیوی شادی سے پہلے مجھے چاہتی تھی اور اب بھی ہم ایک دوسرے کے بغیر نہیں رہ سکتے۔ سجاد کو مجھ پر بھروسہ تھا، تبھی کسی بدخواہ کی شرارت سمجھ کر خط مجھے نہ دکھایا اور پھاڑ دیا۔ وہ مجھے پریشان نہیں کرنا چاہتے تھے۔ کچھ دن گزرے تھے کہ ایک اور خط آ گیا، اس کے بعد تیسرا۔ لکھا تھا کہ 2 ہفتے کے اندر اندر میری محبوبہ کو طلاق دے دو ورنہ میں اسے اغوا کر کے لے جاؤں گا اور تم کو پچھتانا پڑے گا۔ میری محبوبہ نے مجبوری کے تحت تم سے نکاح کیا ہے کیونکہ اس کا بے غیرت بھائی اس پر بری نیت رکھتا تھا۔ اب میرے شوہر کے لیے یہ بات ناقابل برداشت ہو گئی، وہ پریشان ہو گئے اور خط لے کر بھائی کے پاس چلے گئے۔ انہوں نے مجھ سے بھی پوچھا کہ کیا کبھی تمہارا اس سے تعلق یا واسطہ رہا؟ کیا تمہاری میں مجھ سے شادی کسی مجبوری کے تحت زبردستی کی گئی ہے، جبکہ تم نے تو اپنی بڑی بہن سے میرے لیے پسندیدگی کا اظہار کیا تھا؟ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا یہ سب کیا ہے اور یہ شخص کون ہے، کیا چاہتا ہے؟
तुम्हें कैसे जानता है और तुमसे इसका क्या वास्ता है? उन्होंने ये कहकर मुझे खत दिखाया। बोले, ऐसे कई से खत आए और मैंने फिर फाड़ डाले। इन खराफात से परेशान ना हो जो क्यों क्योंकि तुम उम्मीद से हो। मैं तुमको ऐसी हालत में डिस्टर्ब नहीं करना चाहता था। अब तुम ही बताओ ये है कौन? मैं क्या बताती, रोने लगी। कहा, आप मुझ पर यकीन करें, मैं बेकसूर हूँ। ये किसी की साजिश लगती है। बोले, मैं जानता हूँ, चाहता हूँ, जानना चाहता हूँ कौन जो तुमको जानता और बैठे बिठाए इसने साजिश सोची है। कुछ तो याद करो। मैं जान गई थी कि सिवाय तुबा के भाई के और कोई नहीं हो सकता। मैंने इनको बताया, मुझे लगता है ये मेरी सहेली तुबा का भाई हो सकता है। फिर मैंने इनको तमाम राम कहानी सुना दी। मैं रो रही थी, मैं सच्ची थी, इसलिए मेरी बातों में असर था। उन्होंने कहा, ठीक है, मैं तुमको बेकसूर मानता हूँ, मगर इस सिलसिले को बंद होना चाहिए। मैं इस परेशानी को कब तक झेलूंगा? एक लम्हे को सोचो, अगर कोई लड़की मेरी महबूबा बनकर तुमको खत लिखती तो तुम्हारी क्या हालत होगी? खुदा ना करे जो मैं ऐसी मुसीबत में गिरफ्तार हो जाऊं। आप मेरे भाई को ये खत दिखाइए, वही इसका तोड़ करेंगे। सज्जाद फौरन ही मेरे मेके चले गए। भाई इसी वक्त दुकान से आए थे, इनको ये खत दिखाया, बस फिर क्या था, क्यामत ही आ गई। खत पढ़ते ही मेरे भाई का खून खोल उठा। वो सज्जाद से बोले, तुम घर जाओ, मैं इस खत लिखने वाले शख्स और अपनी बहन की बेगुनाही से आगाह हूँ। पिंकी बेकसूर है और ये हमारा खबीस मोहल्लेदार है। ये हमें इसी वजह से ब्लैकमेल कर रहा है कि मैंने इसे रिश्ता नहीं दिया। ये एक शादीशुदा आदमी है और बीवी को तलाक दे चुका है। भाई के तेवर देखकर सज्जाद डर गए। अंदाजा कर लिया कि वो कोई हल्का कदम उठाने वाले नहीं बल्कि कुछ बुरा करने वाले हैं। ताहम वो मेरे तहफ़्फ़ुज़ के ख्याल से घर आ गए कि मैं घर में अकेली थी। 1 घंटा गुजरा था। सज्जाद को घर आए कि भाभी ने फ़ोन किया। वो रो पीट रही थी कि गज़ब हो गया। खुदा जाने सज्जाद कैसा खत भाई को पकड़ा गया है कि उन्होंने रिवॉल्वर निकाला और जाकर ज़ाहद का खून कर दिया। जो चौक पर खड़ा हुआ था वो वहीं गिरकर ढेर हो गया। पुलिस भाई को पकड़ कर ले गई है। ये सुनकर मैंने और सज्जाद ने दिल थाम लिया। बोले, काश मैं खुद इस आदमी से बात कर लेता और भाई शर्जील को खत ना देता। मालूम ना था कि वो इससे मिलकर अपने लिए फांसी का सामान कर लेंगे। कुछ सानेहात ऐसे होते हैं जिन पर किसी का बस नहीं होता और कुछ ढीठ लोग ऐसे होते हैं बावजूद गलत होने के अपनी हठ धर्मी पर अड़े रहते हैं, चाहे अपनी जान जाए या किसी और की। इनको परवाह नहीं होती है। काश मैं सुहेली की बातों में आकर अपना मोबाइल फोन ठीक कराने को इसके भाई के पास ना जाती, अपने भाई के आ जाने का इंतजार कर लेती। जल्दबाजी बाजुकात बड़े अलमियत से दो चार कर देती है। मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ। आज मैं तो अपने घर में खुश और आबाद हूँ, लेकिन मेरी भाभी का घर उजड़ गया है। इनके 4 बच्चे यतीम हो गए हैं कि ऐनी गवाहों की शहादत के सबब भाईजान को फांसी हो गई है। तो दोस्तों, कैसी लगी ये कहानी? कमेंट में ज़रूर बताइएगा।